बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम एक निहायत प्यारे, रूह को छू लेने वाले और ईमान को ताज़ा कर देने वाले मौजू पर बात करेंगे। क्या कभी आपके साथ ऐसा हुआ कि अचानक आपकी ज़ुबान पर दरूद शरीफ जारी हो जाए, बग़ैर किसी कोशिश के, बग़ैर किसी इरादे के, बस दिल चाहे और ज़ुबान कह उठे अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। क्या ये सिर्फ़ एक आदत है या इसके पीछे कोई ख़ास राज, कोई रूहानी इशारा या अल्लाह पाक की तरफ से कोई पैगाम छुपा हुआ है? आज हम इसी हकीकत को समझने की कोशिश करेंगे। दरूद शरीफ सिर्फ़ अल्फाज का मजमुआ नहीं है, ये मोहब्बत है, ये ताल्लुक़ है, ये एक ऐसा रूहानी पुल है जो बंदे को बराह रास्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जोड़ देता है। जब किसी इंसान की ज़ुबान पर खुद ब खुद दरूद शरीफ जारी हो जाए तो ये आम बात नहीं होती, ये दिल के अंदर छुपी मोहब्बत का इजहार होता है। ज़रा सोचें, दिन भर हम कितनी बातें करते हैं, कितने ख़यालात हमारे जहन में आते हैं, लेकिन अगर उन सब के दरमियान अचानक दरूद शरीफ आ जाए तो ये क्यों आता है? उलमाए किराम फरमाते हैं ये अल्लाह ताला की तरफ से एक ख़ास तौफ़ीक होती है। ये इस बात की अलामत है कि अल्लाह पाक आपको अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद में रखना चाहता है। नाज़रीन, एक बहुत खूबसूरत बात याद रखें, जिसको अल्लाह याद करना चाहे उसे अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने की तौफ़ीक दे देता है। यानी अगर आपकी ज़ुबान पर दरूद पाक आ रहा है तो समझ जाएं कि अल्लाह पाक आपसे राज़ी होने के रास्ते खोल रहा है। कभी ऐसा भी होता है कि इंसान परेशान होता है, दिल घबरा रहा होता है और अचानक ज़ुबान से निकलता है अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद, और फिर दिल को सुकून मिल जाता है। ये सुकून क्यों आता है? क्योंकि दरूद शरीफ दिल की दवा है, ये गम को हल्का करता है और ये दिल को नूर से भर देता है। नाज़रीन किराम, बाज़ बुज़ुर्गान दीन फरमाते हैं जब दरूद शरीफ बग़ैर कोशिश के जारी हो जाए तो ये इस बात की निशानी होती है कि फ़रिश्ते आपके करीब हैं। जी हाँ, फ़रिश्ते ऐसी महफ़िलों में आते हैं जहाँ अल्लाह पाक और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र हो। अब एक अहम सवाल, क्या हर किसी को ये कैफियत नसीब होती है? जवाब है नहीं। ये एक ख़ास नेमत है और हर नेमत की तरह इसकी भी कदर करनी चाहिए। अगर आपकी ज़ुबान पर बार बार दरूद शरीफ आता है तो इसका मतलब है कि आपके दिल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ज़िंदा है और यही मोहब्बत ईमान की असल रूह है। एक और ख़ूबसूरत राज सुने, दरूद शरीफ पढ़ने वाला कभी महरूम नहीं रहता, क्योंकि जब आप दरूद पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला आप पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। और हदीस मुबारका में आता है कि जो एक मरतबा दरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह मुआफ़ फरमाता है और उसके 10 दर्जात बुलंद करता है। सुबहान अल्लाह। अब ज़रा सोचें, अगर आपकी ज़ुबान पर खुद ब खुद दरूद पाक जारी हो जाए तो कितनी रहमतें आप पर बरस रही होंगी। ये तो अल्लाह पाक का ख़ास करम है। अगर आप चाहते हैं कि ये कैफियत हमेशा रहे तो चंद बातों का ख्याल रखें। अपने दिल को साफ़ रखें, गुनाहों से बचने की कोशिश करें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़ें और दरूद शरीफ को अपनी आदत बना लें। याद रखें, जो दरूद पाक को अपना लेता है वो कभी तन्हा नहीं रहता, क्योंकि वो हमेशा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत में जुड़ा रहता है। अब ज़रा अपने दिल पर हाथ रखकर एक सवाल करें, क्या हम वाकई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं या सिर्फ ज़ुबान से दावा करते हैं? क्योंकि सच्ची मोहब्बत की सबसे बड़ी पहचान क्या है? याद। जिसे हम सच्ची मोहब्बत करते हैं वो हमें हर वक्त याद आता है।
ذرا سوچیں، جب کسی انسان کو دنیا میں کسی سے محبت ہو جاتی ہے تو وہ اس کا نام بار بار لیتا ہے، اس کی باتیں کرتا ہے، اسے یاد کرتا ہے۔ تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا تقاضا کیا ہونا چاہیے؟ کیا ہماری زبان پر بھی ان کا ذکر آتا ہے؟ ناظرین، اگر آپ کی زبان پر بغیر کسی کوشش کے درود پاک جاری ہو جاتا ہے تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ آپ کا دل زندہ ہے۔ جی ہاں، زندہ دل وہی ہوتا ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت ہو، اور اگر کبھی ایسا نہ ہو تو ہمیں فکر کرنی چاہیے، کیونکہ دل کا سخت ہونا یہ بھی ایک آزمائش ہے، لیکن خوشخبری یہ ہے کہ اللہ پاک کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہے۔ اگر آج آپ فیصلہ کریں کہ میں روزانہ درود شریف پڑھوں گا، چاہے دل مانے یا نہ مانے، تو چند دنوں میں آپ خود محسوس کریں گے کہ درود پاک آپ کی عادت بن رہا ہے، پھر عادت سے محبت بنے گی، اور محبت سے لذت، اور ایک وقت ایسا آئے گا جب آپ خاموش بیٹھے ہوں گے اور اچانک زبان کہہ اٹھے گی اللہم صلی علی محمد، آپ کے دل میں درود پاک جاری ہو جائے گا اور آپ مسکرا دیں گے، کیونکہ آپ سمجھ جائیں گے کہ یہ اللہ پاک کا کرم ہے۔ ناظرین کرام، ایک بہت ہی پیاری بات سنیں۔ بعض لوگ کہتے ہیں ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواب میں نظر آتے ہیں، لیکن وہ یہ نہیں سوچتے کہ کیا ہم دن میں ان کو یاد کرتے ہیں۔ یاد رکھیں، جو دن میں درود پاک پڑھتا ہے وہ رات میں بھی قریب ہو جاتا ہے، اور جو دل سے یاد کرتا ہے وہ کبھی دور نہیں رہتا۔ اب ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کریں اور تصور کریں آپ مدینہ منورہ میں ہیں، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کھڑے ہیں اور آپ درود پاک پڑھ رہے ہیں۔ کیا آپ کے دل میں سکون نہیں آ رہا؟ کیا آنکھوں میں نمی نہیں آ رہی؟ یہی تو درود شریف کا اثر ہے۔ یہ انسان کو روحانی طور پر مدینہ شریف سے جوڑ دیتا ہے۔ ہم دنیا کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں لیکن سکون کہیں نہیں ملتا، لیکن جو شخص درود پاک کو اپنا لیتا ہے وہ سکون پا لیتا ہے، کیونکہ درود شریف صرف ذکر نہیں، یہ محبت کا اظہار ہے، اور محبت ہمیشہ سکون دیتی ہے۔ اب خود سے آج ایک وعدہ کریں کہ آج کے بعد ہم روزانہ کم از کم 100 مرتبہ درود شریف پڑھیں گے، چاہے چلتے ہوئے، بیٹھے ہوئے یا سونے سے پہلے، اور دیکھیں گے کہ ہماری زندگی کیسے بدلتی ہے، دل کیسے نرم ہوتا ہے، اور اللہ پاک کیسے آسانیاں پیدا کرتا ہے۔ ناظرین کرام، یاد رکھیں درود شریف وہ خزانہ ہے جو جتنا خرچ کریں اتنا بڑھتا ہے، یہ وہ نور ہے جو جتنا پھیلائیں اتنا چمکتا ہے، اور شاید آپ کی زبان پر درود پاک کا جاری ہو جانا یہ اس بات کی ابتدا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اپنے خاص بندوں میں شامل کرنا چاہتا ہے۔ آپ درود پاک خود بھی پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں، اور ساتھ ساتھ درود پاک لکھا بھی کریں۔ آخر میں دعا ہے کہ یا اللہ پاک ہم سب کو کثرت سے درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ ہمارے دلوں کو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت سے بھر دے، آمین، اور ہمیں ان لوگوں میں شامل فرما جن کی زبانیں ہمیشہ درود پاک سے تر رہتی ہیں، آمین ثم آمین۔